आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज हम एक बार फिर आपको बताएंगे जो गैर मुल्की तारकीन वतन के मामलात हैं वो कहाँ तक पहुँचे। जो 31 दिसंबर थी, हुकूमत का क्या हदफ था कि 31 दिसंबर तक कितने लाख गैर मुल्की तारकीन वतन को वापस जाना चाहिए और कितने लाख वापस गए, इस वक्त की क्या सूरत हाल है और पहली तारीख से गैर मुल्की तारकीन वतन के हवाले से कौन से अहम इक़दामात हुकूमत करने जा रही है। अगर आप ये तमाम मालूमात को जानना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए, हम आपको डे 1 से गैर मुल्की तारकीन वतन के सिलसिले में मुकम्मल अपडेट दे रही है, चाहे वो होर्डिंग सेंटर का मामलात हो, चाहे वो चमन बॉर्डर हो, तुरखम बॉर्डर हो और जो दीगर मामलात गैर मुल्की तारकीन वतन के हवाले से हैं, हम आपको डे 1 से इस हवाले से मुकम्मल अपडेट दे रहे हैं। तो अब जो लेटेस्ट अपडेट है, और ये लेटेस्ट अपडेट मैं आपको सरकारी अपडेट दे रहा हूँ कि 28 दिसंबर 2023 तक 4,52,364 गैर मुल्की तारकीन वतन जो हैं वो वापस गए हैं। 4,52,364 गैर मुल्की तारकीन वतन वापस गए हैं। इसमें बड़ी तादाद तो उन लोगों की है जो कि खुद से ही वापस गई है और चंद हज़ार ही ऐसे हैं जिनको हुकूमत पाकिस्तान ने अपने खर्चे पर भेजा है। अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब से 1,500 के करीब लोग गैर मुल्की तारकीन वतन को वापस भेजा गया है सरकारी सतह पर, और कराची से 1200 से 1400 के करीब गैर मुल्की तारकीन वतन को वापस भेजा गया है। और इस टाइम 2 महीने 31 दिसंबर को इस मुहिम को हो जाएंगे कि जब से ये ऐलान हुकूमत ने शुरू किया था कि 1 नवंबर से कि उन तमाम लोगों को वापस भेजा जाएगा जो कि गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है। तो अब 31 दिसंबर 3 दिन के बाद है, तो 31 दिसंबर तक आप समझें कि 4,55,000 या 4,60,000 लोग ही जो हैं वो अफगानिस्तान वापस गए होंगे। और जो बैनुल अक़वामी मीडिया है उसमें 1-2 ऐसी रिपोर्ट्स हुकूमत पाकिस्तान के हवाले से छपी थी जिसकी तरदीद मैंने नहीं पढ़ी, जिसमें कि उन्होंने ये बताया था कि हुकूमत पाकिस्तान का ये हदफ है कि 31 दिसंबर तक 10 लाख गैर मुल्की तारकीन वतन वापस चले जाएं। लेकिन अगर हम इस फिगर को देखते हैं तो इस फिगर से तो आधे लोग भी 31 दिसंबर तक वापस जाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। आखिर इसकी वजूहात क्या हैं ये हम आपको इस वीडियो के आखिर में बताएंगे। तो इस वक्त की जो सूरत हाल है वो ये है कि 4.5 लाख के करीब अफराद जो हैं वो वापस गए हैं, और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो खुद से गए हैं। इस वक्त सर्दी वहाँ पर बहुत है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हुकूमत अभी तक अपने इस फैसले से पीछे नहीं हटी है कि कोई ऐसा मामला होने जाएगा कि इनको हम वापस नहीं भेजें। मजमूई तौर पर पाकिस्तान में 17 लाख के करीब गैर मुल्की तारकीन वतन जो हैं वो इस वक्त वो ऑपरेशन शुरू होने से पहले पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे। तो अगर हम इस वक्त की आपको फिगर बताएं तो 2.5 लाख लोग एक महीने में हमें जो है वो नज़र आ रहे हैं कि उनको भेजा गया है। तो इसका ये मतलब है कि 2 महीने में 5 लाख के करीब, 4.5 लाख के करीब लोग गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर इसी रफ्तार से ये ऑपरेशन आगे चलता है तो 5 महीने के बाद तमाम गैर मुल्की तारकीन वतन जो हैं वो पाकिस्तान से चले जाएंगे, अगर इस रफ्तार से ये ऑपरेशन चलता रहे जिसकी जो रफ्तार इसकी अभी है। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि बाज़ इत्तलात ऐसी हैं कि अब जिन लोगों की, जो बहुत सारे लोग ऐसे हैं पाकिस्तान में अफगानी जो कि कानूनी तौर पर रह रहे थे, लेकिन अब उनकी जो है 31 दिसंबर को उनके जो कार्ड्स की, उनकी जो कानूनी दस्तावेज़ात की एक्सपायरेशन जो है वो हो जाएगी, वो एक्सपायर हो जाएंगी दस्तावेज़ात। तो ऐसी इत्तलात भी इस वक्त हैं कि उनके जो दोबारा से उनके जो कार्ड्स हैं उसको रीन्यू नहीं किया जाएगा।
تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو اور لاکھوں لوگ ہیں وہ اس مہم کے اندر جو ہے وہ شامل ہو جائیں گے کہ ان کو واپس بھیجا جائے گا۔ اور اس حوالے سے جو ذرائع ہیں ان کا یہ بتانا ہے کہ حکومت نے اس بار اپنے آپریشن کے اندر رینجرز کو بھی جو ہے وہ شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا تھا اس سے پہلے کہ جو پولیس تھی، پولیس مختلف علاقوں کے اندر آپریشنز کر رہی تھی، لیکن اس کے اندر رشوت کے بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ سامنے آئے تھے۔ اور اب تو ہم پچھلے 2 سے 2.5 ہفتے ہو گئے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیس کسی علاقے میں ہمیں آپریشن کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور اس وقت جو ہولڈنگ سینٹر ہے اس کے اندر مشکل سے 20 سے 25 لوگ موجود ہیں، اور جب ان کی تعداد 70-80 ہوتی ہے تو پھر ہولڈنگ سینٹر سے بسیں جو ہے وہ چمن جاتی ہیں۔ تو کراچی کا ہولڈنگ سینٹر میں نادرا والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، FIA والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، رینجرز والے بھی ہیں، پولیس والے بھی ہیں، اور جو دیگر متعلقہ ادارے ہیں ان کے لوگ بھی موجود ہیں، لیکن بھیجنے کے لیے بندے نہیں ہیں۔ تو اب ان بندوں کو لانا تھا پولیس نے، پولیس ان کو لا نہیں رہی ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہیں، کیا کہانی ہے، اس حوالے سے ابھی ہمارے پاس تفصیلات نہیں آئی ہیں، لیکن آنے والے ویڈیوز کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کو مکمل آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ پاکستان میں 4.5 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ ابھی تک گئے ہیں۔ حکومت کا منصوبہ تھا کہ 10 لاکھ لوگ جائیں، لیکن میں آپ کو اس کے ساتھ ایک اور خبر دوں کہ یونیسیف کی ایک نئی رپورٹ آئی ہے، اور اس رپورٹ کے اندر یونیسیف نے یہ بتایا ہے کہ جو بہت بڑا ایک انسانی ہیومنٹیرین جو کرائسس ہے وہ اس وقت افغانستان کے اندر موجود ہے، یعنی کہ لوگ جو ہیں وہ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اور انہوں نے جو فیگر بتائے ہیں وہ بہت الارمنگ ہیں۔ انہوں نے بتایا ہے کہ 2.30 کروڑ کے قریب لوگ جو ہے وہ خطے غربت سے نیچے رہ رہے ہیں۔ اس میں جو بچے ہیں وہ 1 کروڑ سے زائد بچے جو ہیں ان کی صحت متاثر ہو رہی ہے۔ تو اس وقت بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان حکومت جو ہے وہ پریشان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح TTP کے معاملات ہیں تو اس میں بھی ابھی تک اس طریقے کی پیش رفت نہیں ہوئی جو پاکستان چاہتا تھا۔ ویسے تو ابھی جو افغانستان میں ابھی جو تہران میں جو فلسطین کی حوالے سے ایک کانفرنس ہوئی ہے، تو اس کانفرنس کے اندر افغانستان کے جو اعلیٰ حکام تھے وہ آئے ہوئے تھے، اور پاکستان کے اعلیٰ حکام بھی تھے، اور مشاہد حسین سید صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے ایک اپنا ٹویٹ بھی کیا تھا کہ وہ بہت پر امید ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ اب یہ معاملات کس حد تک جاتے ہیں۔ کیا یہ جو آپریشن غیر ملکی لوگوں کو بھیجنے کے حوالے سے سلو ہے، کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اب پاکستان کچھ اور سوچ رہا ہے، اور پاکستان TTP کے حوالے سے کن معاملات کو دیکھ رہا ہے؟ آرمی چیف بھی امریکہ گئے تھے، ادھر جو ہے وہ کیا بات چیت ہوئی، کیا معاملات ہیں؟ تو اس حوالے سے ہم آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اندر مکمل معلومات دیتے رہیں گے۔